सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बच्चे का नाम अच्छा रखो। अच्छे नाम की बुनियाद पर तुम्हारे बच्चे पर नाम का असर पड़ेगा, नाम की बरकतें होंगी, नाम की वजह से अच्छी आदतें उसके अंदर होंगी। और उसके बाद तहनीक के लिए किसी बुजुर्ग की गोद में अपने बच्चे को दे दो ताकि वो कोई मीठी चीज चबाकर, मीठी चीज अपने मुंह से लगाकर तुम्हारे बच्चे के मुंह के अंदर रख दें, ताकि इस तहनीक की बुनियाद पर तुम्हारे बच्चे की आदतें उस बुजुर्ग की आदतों जैसी आदतें बन जाएं। अल्लाह अकबर। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे पाक के अंदर मदीने में कोई बच्चा पैदा होता तो उस मुसलमान घर में पैदा होने वाले बच्चे को लेकर सबसे पहले हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ जाता। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआएं भी अता फरमाते, तहनीक भी देते। तहनीक का एक तरीका ये भी मैंने आज हदीस मुबारका में पढ़ा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर चबाते और चबाने के बाद वो खजूर को मीठा सा थोड़ा सा उसके मुंह में रख देते और खजूर का जो थोड़ा सा बचा हुआ छिलके जैसा ऊपर का जो होता या पतला या अंदर का जो गुद्दा होता उसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे की तालू में चिपका दिया करते थे। ये तहनीक का एक हुजूर का तरीका बताया गया। अंदर का जो नर्म जो हिस्सा होता है उसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तालू में लगा देते। इसी तरीके से चबा कर देना भी और इसी तरीके से लुआब दहन को मस करके और उसको मिक्स करके भी देना, ये भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से साबित है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, 30-35 साल पहले की बात मैं आपको बताऊं, मदीने मुनव्वरा में बच्चे पैदा होते थे तो माँ बाप अपने बच्चे को गोद में लेकर सुनहरी जालियों के सामने आते थे और यूं हुजूर की जाली मुबारक के सामने यूं आगे बढ़ाते थे, फिर यूं लेते थे और चले जाते थे। ऐसा महसूस वो करते थे गोया हुजूर की गोद में अपने बच्चे को दे चुके हैं। ये कैसे? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब क्या करना है? तहनीक हो गई, अकीका कर दीजिए। अकीका हो गया, अब बच्चा थोड़ा सा बड़ा, अब मां की जिम्मेदारी साथ ही साथ। क्या जिम्मेदारी है? कुरान कहता है वल वालिदातु युरदिअना औलादहुन्ना हौलैन कामिलैन। कुरान मां को दूध पिलाने के बारे में कह रहा है कि मां अपने बच्चे को 2 साल तक दूध पिलाए। क्यों? इसलिए कि दूध का असर बच्चे की जिंदगी पर होता है और यही वजह है कि पहले के जमाने में बहादुर औरतों के दूध माएं अपने बच्चों को पिलाया करती थी। देहात के आबो हवा की जो साफ सुथराई होती थी और वहां की जो पाकीज़ा औरतें होती थी उनका दूध पिलाया जाता था। तो दूध का असर बच्चे की जिंदगी पर पड़ता है। अगर असर पड़ने वाला न होता तो कभी कुरान मां को अपने बच्चे को दूध पिलाने के बारे में न फरमाता। मुझे याद आ रहा है एक आयत करीमा के बारे में, वमन यतअद्द हुदूदल्लाह फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने फरमाया, जिसने अल्लाह और उसके रसूल के हुदूद को तोड़ दिया उसने जुल्म किया। एक खातून अपने बच्चे को दूध पिला रही थी और कमरी एतबार से 2 साल जैसे ही मुकम्मल हुए और गुरूब आफ्ताब जैसे ही हुआ, बच्चा सीने से चिपका हुआ है, दूध पी रहा है। मां ने फौरन हटा दिया। किसी ने कहा बच्चा भूखा लग रहा है, तुम हटा दिया। कहा क्या करूं, मेरे परवरदिगार ने 2 साल से ज्यादा का हुक्म नहीं दिया, बस मैं अल्लाह की हद को तोड़ना नहीं चाहती। 2 साल मुकम्मल हो चुके, मैं अपने बच्चे के दूध को छोड़ा। और आज डिब्बे का दूध, माएं दूध नहीं पिलाती अपने बच्चे को। डिब्बे के दूध से ताकत तो मिल जाएगी, मां की ममता कहां से लाएगा बच्चा? वो प्यार कहां से लाएगा? इसीलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामला ये रहा,
بھوکے تھے, کسی کا دودھ نہیں پیا انہوں نے. وحرمنا, قرآن کہہ رہا ہے کسی کا دودھ نہیں پیا سوائے ماں کے دودھ کا, کہ پتا چلے کہ ماں کی دودھ کی اہمیت کیا ہے. تو یہ ماں کا حق ہے کہ 2 سال تک اپنے بچے کو وہ دودھ پلائے. اسی کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچہ جب اس عمر کو پہنچے کہ کچھ الفاظ ادا کرنے کی طاقت اس میں پیدا ہو تو سب سے پہلے اللہ کہنا سکھائیں. ابا کہنا, اب تو ابا تو کوئی بولتا ہی نہیں, ڈیڈی ہی بولتے ہیں اب تو, ڈیڈی اور ممی بس. اب ابا امی بھی رخصت ہو گئے. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اللہ کہنا سکھاؤ, نہ ابا سکھاؤ نہ اما سکھاؤ, پہلے اللہ سکھاؤ. اس لیے کہ جب چھوٹا سا بچہ اپنے رب کو اللہ کہہ کر کے پکارتا ہے اور ماں باپ اس کو سکھاتے ہیں, تو اس ننھے سے بچے کی زبان سے نکلنے والے اس اسم ذات کی برکت سے اللہ تعالیٰ ماں باپ کو معاف فرما دیتا ہے, ان کی بخشش فرما دیتا ہے. تو یہ پہلے سکھاؤ. اسی کے ساتھ ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے بچوں کو ادب سکھاؤ, کھانے کا ادب, بات کرنے کا ادب, صاف صفائی کا ادب, لباس پہننے کے ادب, آداب, یہ سارے آداب سکھاؤ. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم 3 چیزوں کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 چیزیں اولاد کا حق ہیں. نمبر 1 اچھا نام رکھنا, نمبر 2 اسے ادب سکھانا. ادب سکھانا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حق رکھا ہے. اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک آدمی 20 سال کا ہو کر کے کوئی غلطی کرے نا, تو آدمی یہ نہیں کہے گا کہ اس کے ماں باپ نے اس کی تربیت نہیں کی. یہ ہے ہی ایسا, پتہ نہیں کیسوں کی سنگت میں رہتا ہے, اس کی عادتیں اچھی نہیں ہیں. لیکن وہ چھوٹا سا 5-7 سال کا بچہ گڑبڑ کرتا ہے تو کہتے ہیں ماں باپ نے ادب نہیں سکھایا شاید, پھر وہ ماں باپ کے اوپر آتا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ماں باپ کی طرف سے اولاد کے لیے سب سے بڑا تحفہ کیا ہے؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ماں باپ کی طرف سے سب سے بڑا تحفہ اولاد کے لیے اچھے اخلاق ہیں. اچھے اخلاق, اس سے بڑا تحفہ کچھ ہے ہی نہیں اپنی اولاد کے لیے ماں باپ کی طرف سے. اور یہ سکھانے کے لیے ماں باپ کے پاس ٹائم ہے ہی نہیں. اور تیسرا حق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچے جب شادی کے لائق ہو جائیں تو ان کی شادی کر دو. اور تم نے شادی نہیں کی اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بچہ کسی گناہ میں گرفتار ہوا تو اس گناہ کا وبال اس کے باپ پر بھی آئے گا. تو بچہ شادی کے لائق ہو اس کی شادی فوراً کر دینی چاہیے. کہاں کریں شادی, کہاں کریں؟ تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے نیک دیندار بچی سے شادی کرو, اچھے گھرانے میں شادی کرو. رنگ بھی دیکھ کر کے شادی کرنا چاہیے. یہ عام طور پر رنگ کا تذکرہ تو نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ دیندار کو فوقیت دی جائے اور اس سے شادی کے بارے میں نیک عورت سے, نیک بچی سے شادی کرائی جائے تاکہ اس سے جو نسل تیار ہو وہ نیک اور پاکیزہ نسل تیار ہو. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, یہ کلمات خیر مختصراً اولاد سے متعلق میں نے آپ کی سماعتوں کے حوالے کیا. میں گزارش کرتا ہوں
طبیعت کے مطابق جینے کی بجائے شریعت کے مطابق جینے کی کوشش کرو. اور بچے اپنے ماں باپ کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھا کرتے ہیں، اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے اچھا بچہ بنانے کے لیے خود بھی اچھے بنیں، خود بھی جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کریں، اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کریں. اور سب سے بہترین چیز اپنی اولاد کو ماں باپ کی طرف سے جو دی جاتی ہے وہ ادب ہے، اخلاق ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ان چیزوں پر ہمیں توجہ دینی چاہیے، اچھے نام رکھنے چاہیے، اچھے آداب سے انہیں آراستہ کرنا چاہیے تاکہ ایک اچھے معاشرے کی تشکیل ہو سکے. اللہ رب العزت مجھے آپ کو سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے.